बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पहले तो जनाब इस्लाम आबाद वाले परेशान ना हों, क्योंकि रिहर्सल चल रही हैं और मार्का हक़ के हवाले से एयर फोर्स एक्टिव नज़र आ रही है और शाहीन इस वक्त फ़ज़ाओं में हैं और मुख्तलिफ़ अवक़ात में आपको नज़र आ सकता है कि तैयारों की आवाज़ें आएँ। तो ये रिहर्सल्स चल रही हैं और मार्का हक़ को, उसकी सालगिरह को भरपूर तरीके से मनाया जा रहा है। पूरे मुल्क में इसकी तक़रीबात हो रही हैं। जिस तरह से अल्लाह ताला ने बड़ा फ़ज़ल किया, बड़ा करम फरमाया। एक साल पहले हमें दुश्मन पर बड़ी ज़बरदस्त तारीख़ी फ़तह नसीब हुई और अब इस हवाले से पूरे मुल्क में तमाम सूबों में तक़रीबात हैं और उसी सिलसिले की कड़ी है, जिसकी वजह से इस्लामाबाद से ख़बरें हैं कि जनाब तैयारियों की घन घरज है। और मैंने कहा कि आगाज़ हम इसी से करते हैं। इसी तरह अल्लाह ताला हमेशा पाकिस्तान के दुश्मनों पर हमें फ़तह नसीब फरमाए और जो भी पाकिस्तान के दुश्मन हैं अल्लाह ताला उनको गारत करे, उनको फ़ना करे, तबाह करे। हमारी ये दुआ है और इसमें हम अपनी मुसल्लह अफ़वाज के लिए हमेशा दुआ करते रहेंगे। इनकी कुर्बानियाँ हैं और इनकी बड़ी काविशें हैं, इनकी जुर्रत है हमारे शहदा की, हमारे गाज़ियों की, कि जिन्होंने मुल्क को हमेशा महफूज बनाया। जब भी इस तरह से दुश्मन ने मैली आँख से देखा है, हम पर हमला किया है, तो उसका भरपूर जवाब दिया गया। अब जनाब हुकूमत के हवाले से एक बड़ी ख़बर पर आ जाते हैं। आज की बड़ी ख़बर ये रही जो रात गए आई कि जी IMF का प्रोग्राम कमाल हो गया। IMF से $1.2 अरब मिलने की मंजूरी हो गई है। कमाल हो गया, ज़बरदस्त, इस पे खुशियाँ मनाएं। लेकिन अंदर की खबर यह है कि हुकूमत के अंदर ही दरारें चल रही हैं। वो किस तरह से मैं आपको बताता हूँ। अब हो तो ये गया है कि जी $1.2 अरब IMF से मिल गए हैं, इसके लिए बड़ी तोगदो हो रही थी, लेकिन जो शराइत है ना उसका इजहार उस तरह नहीं किया जा रहा। और अब वही बात हो रही है जी, दिल पर पत्थर रख के ये किया वो किया। ये $1.2 अरब तो IMF से मिल रहे हैं, इसके बदले में बिजली रिकॉर्ड महंगी होने जा रही है। अब आप सोचेंगे जी पहले ही रिकॉर्ड बन चुके हैं, तो जनाब अभी तो आप देखिए आगे क्या होना है। अब तो वो 2 मीटर वाला मामला भी गया कि जी वो 2 मीटर लगाए होते थे और जा जाकर लोग देख रहे थे, अच्छा हो 200 से ऊपर यूनिट ना चले जाएं, 200 से ऊपर यूनिट ना चले जाएं, अब उस मीटर पे डाल दो। ये कुछ लोग ये कह रहे थे। अब मीटर्स पर फिक्स चार्जेस अलग से हैं और 200 यूनिट पर जो सब्सिडी थी वो भी गई। तो अब 2 मीटर वाले और परेशान होंगे कि दोनों मीटर्स पर फिक्स चार्जेस अलग अलग से देने होंगे। ये तो एक कहानी है। गैस और महंगी होगी, पेट्रोल पर लेवी और बढ़ाई जानी है। महंगाई पहले ही रिकॉर्ड बना चुकी है 15%। एक हफ्ते में 15% महंगाई बढ़ गई है। आप अंदाजा लगाइए, साल से मुआवजा किया जाए 15%, जो एक रिकॉर्ड है, एक रिकॉर्ड है। और ये स्टैटिस्टिक्स, ये अदाद शुमार हुकूमती हैं जो मैं आपसे शेयर कर रहा हूं। तो अभी जब IMF की शराइत माननी है, बिजली और महंगी करनी है, गैस और महंगी करनी है, पेट्रोल पर और लेवी लगानी है, तो क्या हालात होंगे जरा सोचिए आप। ये है IMF के साथ मुआहिदा। अब इस पर खबरें क्या चलवाई जा रही हैं कि जी मोहम्मद औरंगज़ेब साहब वज़ीर ख़जाना ये तो अच्छे नहीं हैं, ये अब फ़ायदा नहीं उठा सके कि इतने अच्छे ताल्लुकात हमारे चल रहे हैं अमेरिका के साथ, तो थोड़ा दबाव बढ़ावा देते, कोई IMF से कोई शराइत मनवा लेते कि जी हमें थोड़ा सा टाइम दे दें, थोड़ा वक्त दे दें, कोई टैक्स इतने ना लगाएं। ये क्या कहती है मोहम्मद औरंगज़ेब ने? तो जवाब इसका ये है कि IMF से जितनी मीटिंग्स होती हैं ना जनाब, इसमें FBR के चेयरमैन भी होते हैं, इसमें सेक्रेटरी फाइनेंस भी होते हैं, वो ख़ास आदमी हैं शहबाज शरीफ के। ये कहना कि मोहम्मद औरंगज़ेब साहब चूँकि एस्टैब्लिशमेंट के हैं तो बस जी उन पर डाल दो, उस पर फेंक दो, अपने ज़रा साफ़ियों को ये खबर फीड करवा के औरंगज़ेब के ख़िलाफ़ लगा दो, और इसहाक डार वर्सेस औरंगज़ेब ये चल रहा है, इसहाक डार साहब का अपना कैंप है, विदिन ये सब कुछ हो रहा है। तो ये बात बननी नहीं है कि काबीना से सारा कुछ मंजूर होता है तो फिर वहाँ पर अपने बड़े भाई की तरह नवाज शरीफ की तरह शहबाज शरीफ साहब भी उठकर चले जाएं। या बहुत शौक है तो फिर खुद IMF से डायरेक्ट राबता करें, उनसे बात करें, उनसे कोई रिलीफ ले लें फिर। और ये बहाने ना बनाएं कि जी हो IMF की शराइत थी, हमें माननी पड़ी, हम नहीं चाहते थे ये करना। BMWs अगर जजेस के लिए आ सकती हैं, उनके लिए पेट्रोल मुफ्त हो सकता है, आपकी सारी अशें चल सकती हैं, 11 अरब रुपए का जहाज़ आ सकता है, आपके लिए IMF रोक टोक नहीं करता, तो इनके लिए कर रहा है। ये सब ड्रामेबाजी चल रही है। हाँ, अलबत्ता 28वीं तरमीम पर, अच्छा ड्रामेबाजी से मेरी मुराद ये नहीं है कि आपस में नहीं है, कंपटीशन कहें या ये कि एक दूसरी टांग खींचना, वो अपनी जगह है, लेकिन सिर्फ इसलिए कि जी इसमें हम नहीं थे, ये हाथ खड़े कर देना। यानी जब अयाशी की बात हो, मज़े की बात हो, प्रोटोकॉल एंजॉय करने की बात हो, हुकूमत लेने की बात हो, और वही पीपल्स पार्टी वाला हाल के ओहदे ले लेने हैं लेकिन हम हुकूमत में तो है नहीं, वही सूरत हाल है। आईनी ओहदे रख कर तो ये हुकूमत में नहीं है, यहाँ सारा जुल्म ढाकर जी वो औरंगज़ेब साहब हमारे तो नहीं है, इस तरह की चीज़ें करवा देना, ये बात बननी नहीं है। अलबत्ता
چاہتے تو ہیں نا اپنا بندہ ہو، لیکن بہرحال یہ بوجھ اب سب مل کر اٹھائیں، ایسے نہ کریں، ایک دوسرے پر نہ ڈالیں۔ دوسری طرف یہ بھی ہو رہا ہے، احسن اقبال صاحب کے بارے میں اندر سے خبر یہ ہے کہ وہ بھی سائیڈ لائن ہیں۔ شہباز شریف صاحب کا اپنا ایک کیمپ ہے اور اس میں احسن اقبال صاحب نواز شریف صاحب کے بندے سمجھ جاتے ہیں، تو اس لیے ان کے بارے میں بھی آپ زیادہ نہیں سنتے۔ ایک اور بات یہ ہوئی ہے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے حوالے سے جتنے فیصلے ہونے ہیں اس میں محمد علی صاحب آگے ہوں گے اور احسن اقبال صاحب وہاں بھی نہیں ہیں، تو یہ چیزیں کابینہ کے اندر چلتی چلی جا رہی ہیں۔ عوام اس پر پریشان ہے کہ ہمارا کیا بنے گا، لوگوں کے ساتھ جو آنے والے دنوں میں ہونے والا ہے، ان کو IMF سے قرض نہیں ہے، ان کو اپنے گھریلو بجٹ سے قرض ہے اور وہ اور زیادہ مشکل ہونے والا ہے۔ سرکولر ڈیٹ گیس کا بڑھ رہا ہے، بجلی کا بڑھ رہا ہے، وہ کنٹرول نہیں ہو رہا، اس کے لیے بھی قرض لے لیے گئے تھے اور ٹیکسز لگائے جا رہے ہیں۔ تو اب تو ایسے لگ رہا ہے کہ جو غریب لوگ ہیں وہ آہستہ آہستہ اس توانائی کے سارے سسٹم سے نکل جائیں گے۔ دیہات میں پہلے لوگ نکلیں گے کہ رات کو اگر پنکھا لگا لیا کرتے تھے، اب وہ بس یہ ہے کہ پنکھا بھی بند کرو، کھلی فضا میں ہی سو، وہ پہلے لوگ نکلیں گے۔ شہر کے بھی لوگ پتہ نہیں اب کس طرح سے گزارا کریں گے جو غریب ترین ہیں۔ تو یہی ہے، کوئی AC لگا رہا تھا تو اب وہ پنکھے میں آئے گا، جو پنکھے والا تھا وہ پنکھے سے بھی بیچارہ جائے گا۔ یہ سب صورتحال ہے۔ اگر کسی گھر میں 2 AC لگ جایا کرتے تھے تو اب ایک AC کا بھی استعمال کریں گے۔ ہاں، اگر کوئی کسی طرح سے سولر پر چلا گیا تو اس کی ہمت ہے، اس کا حوصلہ ہے، اس کے پاس اتنے وسائل ہیں تو وہ الگ بات ہے، باقی تو پس گئے، باقی تو کہانی ختم ہے۔ اب یہ ایک توانائی کا ایسا بحران ہے جس سے نکلنے کا کوئی راستہ ابھی نظر نہیں آ رہا، نہ ہی حکومت اس طرف کوئی توجہ دے رہی ہے یا ان کے پاس کوئی ایسی تھنکنگ ہے کہ اس سے کچھ نکلا جائے۔ آؤٹ آف دا باکس کوئی سلوشن اس میں نظر بھی نہیں آ رہا۔ اس کے علاوہ جناب دیگر خبروں میں ہم بات کریں 28ویں ترمیم کی، تو 28ویں ترمیم کے حوالے سے میں آپ سے عرض کر دوں، اس پر اب حکومت کے اندر پریشانی ہے کہ ہمیں تو بتا دیا جائے کیا کیا ہمارے ساتھ ہونے جا رہا ہے۔ جب وہ ہوگا تو پھر آپ دیکھیے اس کے بعد جو مزے آنے ہیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو، وہ ان 4 سالوں میں نہیں آئے ہوں گے۔ اب ان کی باری آ رہی ہے، تو 28ویں ترمیم آ رہی ہے اور بجٹ سے پہلے ہی کام شروع ہو جانا ہے، نہیں تو بجٹ کے بعد تو ہے ہی ہے، یہ بھی آپ دیکھیے گا اس کے بعد کس کے ہاتھ کیا رہ جاتا ہے۔ شاید اسی چیز کا انتظار تحریک انصاف کے لوگ بھی کر رہے ہیں، اور اون عباس بپی صاحب سینیٹر ہیں تحریک انصاف سے، وہ کہتے ہیں ورکرز تھوڑا حوصلہ رکھیں، اگر کوئی اڈیالہ نہیں آتا تو اس کی مجبوری ہوگی۔ محمود خان اچکزئی بات چیت کر رہے ہیں جس کا ہمیں اندازہ نہیں ہے، کہیں نہ کہیں بات ہوگی، کچھ بات چیت اچکزئی صاحب کر رہے ہیں، کچھ نکل آئے گا۔ وہ دن دور نہیں جب چیزیں خود بخود بہتری کی طرف آنا شروع ہو جائیں گی۔ سر افریدی کا بھی ہنی مون پیریڈ ہے، تھوڑا وقت اس کو دیں، تو کیونکہ کارکنوں ان کے بھی خلاف بات کر رہے ہیں کہ جی خان کی رہائی کے لیے کچھ کریں، تو اب یہی ہے کہ یہ اپنے بوجھ سے گریں گے۔ یہ 28ویں ترمیم آئے گی، اس کے بعد ہوگا یہ IMF کی وجہ سے، اور یہ جو مہنگائی ہوگی خود ہی عوام ان کے خلاف ہوتے چلے جائیں گے اور سب کچھ خود ہو جائے گا، گر جائے گا۔ اب تحریک انصاف کے رہنما اسی پر تکیہ کے بیٹھے ہیں۔ آنے والے دنوں میں عام آدمی کی مشکلات بڑی بڑھنے والی ہیں اور پریشانیوں کا سامنا ہوگا۔ مجھے دکھ اور افسوس کے ساتھ یہ خبریں دینی پڑ رہی ہیں، مگر کیا کریں کہ حقیقت یہی ہے کہ عام آدمی کے لیے کوئی اچھی خبر نہیں ہے اس IMF پروگرام کے ذریعے بھی۔ صرف یہ ہے کہ جی 1.2 ارب ڈالر مل گئے ہیں اور جناب بلے بلے ہو گئی ہے۔ حکومت کہے کہ دیکھیں جی ہم IMF پروگرام کے تحت ہیں، ہم نے ایک اور پروگرام میں یہ جو ان کی اصلاحات تھیں، جس کو اصلاحات کہہ رہے ہیں، اس کے ذریعے یہ قسط حاصل کر لی ہے، دیکھیں جی بڑا زبردست ہو گیا، زر مبادلہ کے ذخائر ہم نے بہتر کر لیے ہیں، مانگے تانگے کے ہیں سارے، تو وہ انہوں نے دکھانے ہیں۔ تو اس طرح کی بس یہ خبریں چلوانے کی کوشش کریں گے کہ بڑا زبردست ہو گیا ہے، اسٹیبلٹی آ گئی ہے، فلاں آ گئی ہے، لیکن جو انہوں نے عوام کے معاشی قتل کا سودا کیا ہے اس پر یہ نہیں بتائیں گے۔ ٹیکسز کی بھرمار آگے بتایا جا رہا ہے، اگلے بجٹ میں 15,000 ارب کے ٹیکسز کا ہے IMF کا ٹارگٹ۔ ابھی 13,000 ارب کا تھا، وہ ان سے نہیں پورا ہو سکا۔ اب آپ سوچئے اور کتنے ٹیکسز کہاں کہاں لگائیں گے۔ امیر سے اس طرح ٹیکس نہیں لے سکے، سارا بوجھ غریب پر، تنخواہ دار طبقے پر، عام استعمال کی چیزوں پر، اس پر آپ دیکھ رہے ہیں۔ تو اس لیے ہر چیز، کھانے پینے کی چیزیں، میں نے آپ کو بتایا کہ ریکارڈ بن گیا ہے، 15% مہنگائی کا ریکارڈ بن گیا ہے، ریکارڈ، ایک اور ریکارڈ ان کے ہوتے ہوئے ہفتہ وار مہنگائی کا۔ تو سوچیں کہ آگے کیا حالات بننے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے حال پر رحم فرمائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔